أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. आए हम कुरान मजीद पारा नंबर 1 सूरतुल बकरा आयत नंबर 66 और 67 की मश्क करते हैं। फजअलनाहा नकालन लिमा बैन यदैहा वमा खल्फहा व मौइज़तन लिलमुत्तक़ीन। वइज़ क़ाल मूसा लिक़ौमिही इन्नल्लाह यअमुरुकुम अन तज़बहू बक़रह क़ालू अतत्तख़िज़ुना हुज़ुवा क़ाल अऊज़ु बिल्लाहि अन अकून मिनल जाहिलीन। फजअलनाहा नकालन लिमा बैन यदैहा वमा खल्फहा व मौइज़तन लिलमुत्तक़ीन। वइज़ क़ाल मूसा लिक़ौमिही इन्नल्लाह यअमुरुकुम अन तज़बहू बक़रह क़ालू अतत्तख़िज़ुना हुज़ुवा क़ाल अऊज़ु बिल्लाहि अन अकून मिनल जाहिलीन। फा ज़बर फा जीम ज़बर जा फजा ऐन ज़बर लाम अल फजअल नून कड़ी ज़बर ना फजअलना हा ज़बर अलिफ हा फजअलना हा नून ज़बर ना काफ ज़बर अलिफ का नकाल लाम ज़बर लाम लाल नकाल लाम ज़िली मीम ज़बर अलिफ मा लिमा फजअलनाहा नकालन लिमा बा ज़बर या बै नून ज़बर ना बैना या ज़बर या दाल ज़बर या दै यदै हा ज़बर अलिफ हा यदैहा वाव ज़बर वा मीम ज़बर अलिफ मा व मा खा ज़बर लाम खल्फा ज़बर फा खल्फहा ज़बर अलिफ हा खल्फहा वाव ज़बर वा मीम ज़बर वा मौ व मौ ऐन ज़ेर ई व मौइज़ वा ज़बर ज़ा व मौइज़ा ता ज़बर लाम तल व मौइज़तन लाम ज़ेर लाम लिल मीम पेश ता मुत्ता ज़बर ता मुत्ता काफ ज़ेर याक़ी मुत्तक़ीन नून ज़बर ना मुत्तक़ीना वमा खल्फहा व मौइज़तन लिलमुत्तक़ीन। वाव ज़बर वा अलिफ ज़ेर दाल इज़ व इज़ क़ाफ ज़बर अलिफ क़ा व इज़ क़ाल लाम ज़बर ला व इज़ क़ाल मीम पेश वा मूसिन खड़ी ज़बर सा मूसा लाम ज़ेर ली क़ाफ ज़बर वा क़ौल लिक़ौमिम ज़ेर मीम लिक़ौमिहा खड़ी ज़ेर ही लिक़ौमिही अलिफ ज़ेर नून इन नून ज़बर लाम नल इन्नल लाम खड़ी ज़बर ला इन्नल्लाह ज़बर हा इन्नल्लाह या ज़बर अलिफ या अमीम पेश मु या अमुरा पेश रू या अमुरुका पेश मीम कुम या अमुरुकुम इन्नल्लाह या अमुरुकुम अलिफ ज़बर नून अंता ज़बर दाल तज़ अंतज़ बा ज़बर बा अंतज़ बा हा पेश वा हु अंतज़बहू बा ज़बर बा क़ाफ ज़बर क़ा बक़रा ज़बर रा बक़रा ता दो ज़बर तन बक़रतन क़ाफ ज़बर अलिफ क़ा लाम पेश वालू क़ालू अलिफ ज़बर आ ता ज़बर ता तत अतत ता ज़बर ता अतत ता खा ज़ेर खी अतत तखी दाल पेश दू अतत तखिज़ु नून ज़बर अलिफ ना अतत्तखिज़ुना हा पेश हु जा पेश जू हुजू वाव दो ज़बर वन हुजुवन
قاف زبر الف قا لام زبر لا قال عین الف زبر عین پیش واہو اعوذ دال پیش ذو اعوذ باز لام بل لام کھڑی زبر لا باللہ حاضر ہی باللہ الف زبر نون ان الف زبر ان کا پیشوا کو ان اکون نون زبر نا ان اکون میم زیر میم نون زبر لام نل منل جیم کھڑ زبر جا حاضر ہی جاہی لام زیر یا لی جاہلی نون زبر نا جاہلین فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. آئے ہم ان دونوں آیتوں کی تلاوت کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين فجعلناها نكالا لما بين يديها وما خلفها وموعظة للمتقين وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. انشاءاللہ آنے والی ویڈیو میں ہم اگلا سبق پیش کریں گے.